नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद नवाज चीमा और आज हम डिस्कस करेंगे तीसरा आयन जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में आया। इसको 1973 का आयन भी कहते हैं। ये जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कौम को दिया और ये मुतफ़िका तौर पे दिया गया। और मैं इससे आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि मेहरबानी करके मेरे चैनल दी नॉलेज हब को सब्सक्राइब करें और इसके बाद जो है हम डिस्कस करते हैं। मेरे भाइयों, जो हिस्ट्री है पाकिस्तान की, स्पेशली आई एम टॉकिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, इज़ वेरी स्ट्रेंज। यहाँ कुछ देर के लिए जमहूरियत आती है, उसके बाद मार्शल लॉ लग जाता है। मार्शल लॉ वाले जो हैं वो अपना काम करते हैं। कभी वो 10 साल रहता है, कभी 11 साल रहता है, और इसी तरह जो है ये पिछले 80 साल से चीज़ें चल रही हैं। तो सबसे पहले जो था वो जो आइन दिया गया इस पाकिस्तान को, वो पार्लिमानी शक्ल का था। और उस वक़्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, वो चौधरी मोहम्मद अली थे। और ये 1956 का आइन जिसे कहते हैं, 1956 का आइन जो आइन है, ये कोई 2.5 साल तक नाफिजुल अमल रहा। उसके बाद किसी फ़ौजी ने नहीं, बल्कि सिकंदर मिर्ज़ा जो कि एक सिविलियन प्रेसिडेंट था, उसने इसको जो था वो 2.5 साल बाद इसको ख़त्म कर दिया, असम्बलियाँ तोड़ दी और पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ जो था वो नाफिज कर दिया गया। और उसके बाद एक के बाद दीगरे 4 मार्शल लॉ लगे। उसके बाद जो था अयूब खान साहब ने 1962 का आइन दिया। उससे भी लोग जो थे वो मुतमिन नहीं थे, क्योंकि ये कहा गया कि ये पूरा आइन जो है ये एक आदमी के इर्द गिर्द जो है वो घूमता है। और उसके बाद उसको फैसलाबाद का घंटा घर भी दिया करार दिया गया कि जहाँ तमाम चीज़ें जो हैं वो घंटा घर की तरफ जाती हैं। इसके बाद जो था वो कोई तकरीबन 7 ईयर जो था वो चलता रहा। उसके बाद जनरल याह्या खान ने इस आइन को मुअत्तल भी कर दिया, ख़त्म भी कर दिया। और उसके बाद जो था इलेक्शन हुए, पाकिस्तान जो था वो 2 हिस्सों में टूट गया। एक हिस्सा बांग्लादेश बन गया और दूसरा हिस्सा जो था वो मगरबी पाकिस्तान था। इसमें 4 सूबे थे और इस पर जो थे वो वज़ीर आज़म जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो बने और उन्होंने कौम को एक मुतफ़िका जो था वो आइन दिया। अब उस आइन को हम जो है वो डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान का मौजूदा आइन 14 अगस्त 1973 को नाफज हुआ और ये मुल्क की आइनी तारीख की सबसे अहम और कामयाब दस्तावेज़ तस्वर किया जाता है। ये पाकिस्तान का तीसरा मुस्तकिल आइन है जिसने मुल्क में दोबारा पार्लिमानी निज़ाम कायम किया, क्योंकि जब 1956 का आइन जो था आया, उस वक़्त भी वज़ीर आज़म था और जो सदर था वो बराए नाम था। और उसके बाद जब 1962 का आया तो वो सदारती निज़ाम हो गया। वज़ीर आज़म का जो था वो अहदा ख़त्म कर दिया गया और तमाम अख्तियारात जो थे वो सदर के पास चले गए। और वफाकी इकाइयाँ बुनियादी हुकूक, अदलिया की आज़ादी और इस्लामी तशक्कुस को एक मतवाज़न आइनी ढांचे में यकजा किया। अगरचे इस आइन में वक्तन फ़वक्तन कई तरामीम की गई, लेकिन आज भी पाकिस्तान का निज़ाम हुकूमत इस आइन के तहत चल रहा है। 1973 के आइन की ज़रूरत क्यों पेश आई? 1962 का आइन एक सदारती निज़ाम पर मबनी था जिसमें सदर के पास गैर मामूली अख्तियारात थे। वक़्त गुजरने के साथ साथ अवाम, सियासी जमातों और मुख्तलिफ सूबों में इस निज़ाम के ख़िलाफ़ बेचैनी बढ़ती गई। 1973 में जनरल याह्या खान ने इक़्तिदार संभाल कर 1962 का आइन मनसूख कर दिया और दोबारा मार्शल लॉ नाफज कर दिया। इसके बाद 1970 में पाकिस्तान की तारीख के पहले बराह रास्त आम इंतखाबात मुनक़द हुए, लेकिन इक़्तिदार की मुंतकिल के मामला पर सियासी बहरान पैदा हो गया। इस बहरान ने शिद्दत अख्तियार कर ली और 1971 में
مشرقی پاکستان علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا۔ ملک کے دو لخت ہونے کے بعد پاکستان شدید سیاسی، آئینی اور قومی بحران کا شکار تھا۔ اسی پس منظر نے ذوالفقار علی بھٹو نے اقتدار سنبھالا اور یہ محسوس کیا کہ ملک کو ایک ایسا متفقہ آئین درکار ہے جو تمام سیاسی جماعتوں اور وفاقی اکائیوں اور عوام کے لیے قابل قبول ہو اور قومی اتحاد کو مضبوط بنا سکے۔ آئین کی تیاری کیسے ہوئی؟ 1972 میں قومی اسمبلی کے ایک خصوصی آئینی کمیٹی تشکیل دی جس کی سربراہی ممتاز قانون دان جناب عبدالحفیظ پیرزادہ نے کی، اور اس کمیٹی میں حکومت اور اپوزیشن سمیت مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندے شامل تھے۔ کئی ماہ تک مسلسل مذاکرات، مشاورت اور مختلف تجاویز پر غور کیا گیا۔ اس مرتبہ ماضی کی نسبت زیادہ سیاسی اتفاق رائے پیدا ہوا، کیونکہ تمام جماعتیں سمجھتی تھیں کہ 1971 کے سانے کے بعد ملک کو ایک مضبوط اور متفقہ آئینی نظام کی اشد ضرورت ہے۔ بلاخر 10 اپریل 1973 کو قومی اسمبلی نے متفقہ طور پر آئین منظور کیا۔ اس پر اس وقت کی تقریباً تمام بڑی سیاسی جماعتوں نے اتفاق کیا جو پاکستان کی سیاسی تاریخ کا حصہ تھیں۔ بعد ازاں 14 اگست 1973 کو یہ آئین نافذ العمل ہو گیا۔ 1973 کے آئین کے بنیادی مقاصد۔ 1973 کے آئین کا سب سے اہم مقصد پاکستان میں جمہوریت کو بحال کرنا اور فوجی حکمرانی کے بجائے عوام کے منتخب نمائندوں کو اقتدار منتقل کرنا تھا۔ دوسرا مقصد وفاقی حکومت کو مضبوط بنانا تھا تاکہ تمام صوبوں کو مناسب آئینی اختیارات اور مساوی حیثیت حاصل ہو۔ تیسرا مقصد شہریوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ، عدلیہ کی آزادی، قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی کو یقینی بنانا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلامی نظریاتی شناخت کو برقرار رکھتے ہوئے جدید جمہوری اصولوں کے مطابق ایک ایسا آئینی نظام قائم کرنا بھی اس آئین کا بنیادی مقصد تھا جس میں عوام کی رائے کو مرکزی حیثیت حاصل ہو۔ 1973 کے آئین کی نمایاں خصوصیات۔ 1973 کے آئین کی پاکستان میں دوبارہ پارلیمانی نظام حکومت قائم کیا گیا۔ اس نظام کے تحت صدر ریاست کا آئینی سربراہ ہے، جبکہ وزیر اعظم حکومت کا انتظامی سربراہ ہوتا ہے اور اصل اختیارات وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ کے پاس ہوتے ہیں۔ آئین کے مطابق وزیر اعظم کا انتخاب قومی اسمبلی کرتی ہے، جبکہ صدر کا انتخاب پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں کے منتخب ارکان کرتے ہیں۔ یہ آئین دو ایوانی پارلیمنٹ کا نظام متعارف کرواتا ہے جس میں قومی اسمبلی عوام کی نمائندگی کرتی ہے، جبکہ سینٹ وفاقی اکائیوں کی مساوی نمائندگی کو یقینی بناتا ہے۔ اس نظام کا مقصد آبادی اور صوبائی مساوات کے درمیان توازن قائم کرنا ہے۔ میرے بھائیو، اس پارٹ میں اتنا ہی ہے، بقیہ حصہ جو ہے وہ پلیز آپ پارٹ نمبر 2 میں دیکھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔